बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आज हम एक ख़ूबसूरत मौज़ू के साथ हाज़िर हैं और वो मौज़ू है बच्चों को इज़्ज़त दें। इसमें हम ज़िक्र करेंगे बच्चों की इज़्ज़त का कि उनको इज़्ज़त कैसे दी जाए, किस तरह दी जाए। नाज़रीन, अगर आपका बच्चा छोटा है, फ़र्ज़ करें 3 साल का है और आप उसे चाहते हैं कि हाफ़िज़ कुरान बनाएं, तो यकीन करें आप उसे इज़्ज़त भी वैसी दें। एक हाफ़िज़ कुरान जिसके सीने में अल्लाह का कलाम है, उसकी इज़्ज़त कैसे करनी चाहिए, उसको बिल्कुल वैसी इज़्ज़त दें। अगर आप उसको वो बनाना चाहते हैं, फ़र्ज़ करें आपका बच्चा है छोटा सा, जो मेहमान आए हैं आपके घर और वो एक जगह पर बैठा हुआ है उनके नज़दीक, तो आप उन्हें उठकर किसी और जगह पर बैठने का कहना है तो आप कैसे कहेंगे? आप कहें, ये अल्फ़ाज़ डॉक्टर जावेद इकबाल साहब के हैं कि आप उन्हें कहें कि बेटा मेरे भाई आए हुए हैं, क्या आप यहाँ से उठकर वहाँ पर तशरीफ़ रख सकते हैं? और याद रखें, बच्चों को कभी भी उनकी फेलियर की, नाकामी की वजह से उनकी इंसल्ट कभी ना करें। अब ये जो बात डॉक्टर जावेद इकबाल साहब कर रहे थे तो फ़ौरन एक औरत ने सवाल किया, कहा कि अब गुस्सा आ जाता है बच्चों पर, तो उन्होंने कहा गलत है, इस मामले में आप अपना इलाज करवाएं, गुस्से वाली वर्कशॉप अटेंड करें। वो कहते हैं कि अगर बैठे बैठे कोई आपकी या मेरी इंसल्ट कर दे तो हमारा रद्द-ए-अमल क्या होगा? सेम टू सेम बिल्कुल वैसे ही हमारे बच्चों में भी वैसे जज्बात पाए जाते हैं, लेकिन इत्तेफाक से वो हमसे कमज़ोर हैं। और जब आपने किसी बच्चे को थप्पड़ मारा है ना, तो यकीन करें उस बच्चे को इंतहाई बुरा लगा है और वो बदले में आपको थप्पड़ मार नहीं सकता, लेकिन आपने वो थप्पड़ बैंक में जमा करवा दिया। और जैसे बैंक हर साल सूद देता है, वो सूद के साथ जमा होता रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि वो आपको फ़िज़िकली थप्पड़ मारे। वो अचानक कहेगा कि मुझे फ़लाँ जगह फ़लाँ मुल्क में नौकरी मिल गई है, तो अब मुझे जाना होगा आपसे दूर। आप कहेंगे कि मेरा एक ही बेटा था, तो वो कहेगा कि बाबा अब रोज़गार के लिए तो जाना होगा। फिर आपको मुख्तलिफ़ सोचें आएंगी कि मैं ये जो बहू ब्याह कर लाई हूँ, इसने मेरे बेटे पे कुछ किया है। फिर आप ये सोचेंगे कि मुझे दिल का मसला है, मुझे जोड़ों में दर्द रहता है, इसके अब्बा ठीक नहीं रहते, इसको बाहर जाने की पड़ी है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि ये वो थप्पड़ था जो सूद के साथ जमा हुआ आपको मिला है। फिर वो बताते हैं कि कोई भी बच्चा, चाहे बेटी हो या बेटा हो, वो अपनी इंसल्ट हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकते। हो सकता है वो थप्पड़ का जवाब ना दे, मुमकिन है वो सारी ज़िंदगी के लिए डरपोक बन जाए। और ऐसे देखे हैं हमने अपने बचपन से अब तक मुख्तलिफ़ लोग कि जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव था, जो बहुत ज़्यादा डरे हुए थे, वो उनके हालात ये हैं कि वो अपनी ज़िंदगी को सही तरीके से चलाने से कासिर हैं, डरते हैं मामलात को टैकल करने से, रिस्क लेने से। फिर होता यूँ है कि वो सारी ज़िंदगी थप्पड़ ही खाते रहते हैं। फिर चाइल्ड साइकोलॉजी की ये बात है कि माँ का फ़िज़िकल होना एक क्राइम है। मतलब माँ की तरफ से अगर बच्चे पर कोई वायलेंस की जाती है, तशद्दुद किया जाता है, माइनर सा या मेजर सा, तो वो एक क्राइम है। वो इसलिए कि बच्चे ने जब गलती की है तो उसे पता है कि मैंने आकर छुपना है अपनी माँ के दामन में, और जब माँ का जो रद्द-ए-अमल है वो इस तरह होगा, फिर अगर बच्चे की आपने बेइज़्ज़ती कर दी है और वो बेइज़्ज़ती का जवाब नहीं देता, तो वो सारी दुनिया को इजाज़त दे देगा अपने ख़िलाफ़ होने की। मैंने अपनी ज़ाती ज़िंदगी में अब तक बहुत सारी ऐसी मिसालें देखी हैं। बच्चे बागी हो जाते हैं, घर से बाहर नहीं निकलते,
وہ شرماتے ہیں، انٹروورٹ ہو جاتے ہیں، بات کرنے سے گھبراتے ہیں، کسی ماحول میں وہ ایڈجسٹ نہیں ہو سکتے، اکیلے کمروں میں رہتے ہیں، زندگی ان کی محدود ہو کر رہ جاتی ہے۔ اور ہم بے عزتی بھی کس بات پر کر رہے ہیں کہ تمہارے نمبر اچھے نہیں آئے۔ آپ مجھے بتائیں کہ کیا زندگی نمبروں کا نام ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ کیا زندگی کی بنیاد نمبروں پر ہونی چاہیے؟ حقیقت میں ڈاکٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم نمبروں کی بنیاد پر اپنے بچوں کو تباہ کر رہے ہیں۔ پھر جب آپ کسی بچے کی یا بڑے کی بے عزتی کرتے ہیں، اگر وہ جواب دینے کی پوزیشن میں یا حالت میں نہیں ہے تو ان میں ایک احساس جاگ جاتا ہے کہ ہم واقعہ ہی گندے ہیں، ہم واقعہ ہی ایسے ہیں۔ پھر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کے لیکچر میں ایک خاتون نے کہا کہ والدین یا استاد بچے کو ڈانٹ رہے ہیں تو اس میں بہتری ہے، بچے کی بہتری ہے۔ تو ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب نے یہاں پر کہا کہ بہتریاں نہیں ہو رہی، اس کو سائنسی مطالعہ نے بتا دیا ہے، اگر بہتریاں ہونی ہوتی تو ڈانٹنے سے ہو جاتی۔ ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ نے بچے کو ڈانٹا ہے اور یہ کہا ہے کہ تم نالائق انسان ہو، تو اگر تو بچے کی عمر 7 سال سے کم ہے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ اس سے بہتر تھا کہ بچے کو قتل کر دیتے۔ یہ اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ بات کی اہمیت ذرا کھول کر بیان کی جا سکے کہ کتنا اہم ہے یہ۔ وہ کہتے ہیں کہ 7 سال کی عمر تک آپ اپنے اوپر پابندی لگا لیں۔ اگر آپ نے 7 سال سے کم عمر بچے کی ریکارڈنگ مشین میں یہ ڈال دیا کہ تم نالائق ہو، تم گندے ہو، تو وہ کہتے ہیں یقین کریں وہ ساری عمر آپ کی بات کی لاج رکھتے ہوئے یہ ثابت کرے گا کہ وہ واقعی نالائق ہے۔ اور آپ اور میں یہ جانتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں ہمارے نزدیک ایسی بہت ساری مثالیں ہیں اور ہم ان کو اگنور کر دیتے ہیں، مدد نہیں کرتے، کسی کو بتاتے نہیں ہیں۔ بتانا چاہیے، یہ بہترین صدقہ جاریہ ہوتا ہے، کسی کا بھلا ہو جائے، کوئی صحیح راستے پر آ جائے۔ اب اس کا حل کیا ہے؟ اب تک جو کیا ہے، اب اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ آپ بچے کو محبت سے بلائیں، اسے پاس بٹھائیں اور اسے گفتگو کریں نرم مزاج میں۔ اب گفتگو کیا کرنی ہے؟ آپ بچے کو ہاتھ جوڑ کر کہیں کہ بیٹا میں نے تمہاری تربیت اس طرح کی ہے، اگر اس میں کوئی کمی پیشی رہ گئی ہے یا غلطی ہوئی ہے تو میں تم سے معافی مانگتا ہوں یا مانگتی ہوں۔ بیٹا میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں یا کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ ایسا کرو، آپ ایسا بنو، تم میرے دل کے ٹکڑے ہو، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دو، اور میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں ہر بات تم سے شیئر کروں گی، اور تم بھی مجھ سے وعدہ کرو کہ ہر بات تم مجھے بتاؤ گے اور میں ہمیشہ تم سے سچ بولوں گی، اور اگر مجھے کچھ اچھا نہ لگا تو میں تم سے شیئر کروں گی اور تمہارے ساتھ دلائل سے بات کروں گی، اور بیٹا میں تمہاری توہین کبھی نہیں کروں گی۔ اب یہ حل ہے ان کا جو بڑے ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب یہاں پہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اپنے بچوں کو بلا کر یہ کہا ہے تو پھر آپ کو اس دن کے بعد بدل جانا چاہیے، وہی جو پہلے کام چلتا تھا وہ کام نہیں دہرانا چاہیے، پھر آپ کا طرز عمل ایمانداری والا ہو، جو الفاظ آپ نے کہے ہیں وہ ان کو آپ اپنے اندر جگہ دیں